अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका होस्ट राज यासिर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हिस्टोमेंट्री। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इसराइल ने किस वजह और किस बिना पर ईरान पर सुबह सवेरे बड़े पैमाने पर फ़िज़ाई हमले शुरू कर दिए। हम जानेंगे कि इन हमलों के पीछे असल वजह क्या थी और क्या ईरान इस पोजीशन में है कि वो इन हमलों का मुंह तोड़ जवाब दे सकेगा या नहीं। और इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि इसराइल के इन फ़िज़ाई हमलों को ईरान का दिफाई सिस्टम क्यों न रोक सका। क्या ईरान के दिफाई सिस्टम को हैक किया गया या उसके पीछे कोई और बड़ी वजह है। इसके साथ हम ये भी जानेंगे कि दिफाई और एटमी एतबार से ईरान बेहतर है या इसराइल। जी हाँ, आज की इस वीडियो में हम आपको इस चीज़ का भी कंपैरिजन करके दिखाएंगे कि एटमी एतबार से ईरान और इसराइल में कौन बेहतर है। अगर आप इन सब के बारे में तफसीलन जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलते हैं वीडियो की तफसीलात की तरफ। इसराइल ने जुम्मे की अलल सुबह ईरान में जोरी फौजी अहदाफ को निशाना बनाने का ऐलान करते हुए कहा है कि ये हमले तब तक जारी रखे जाएंगे जब तक इसराइल की बका के लिए मौजूद खतरा ख़त्म नहीं हो जाता। ईरान का कहना है कि इसराइली हमले में ईरानी मुसल्लह अफवाज के सरबराह मोहम्मद बाकरी, पासदारान इनकलाब के कमांडर इन चीफ हुसैन सलामी और 2 जोहरी साइंसदान भी मारे गए हैं। ईरान की मुसल्लह अफवाज के एक तर्जुमान ने कहा है कि इसराइल और अमेरिका को इन हमलों की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी, जबकि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का कहना है कि इन हमलों से इसराइल की कभी फितरत का पता चलता है और ये हमले करके इसराइल ने अपने लिए तल्ख किस्मत का इंतखाब किया, जिसका सामना उसे करना ही पड़ेगा। दूसरी जानिब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी नशरियाती इदारे फॉक्स न्यूज़ से बात करते हुए कहा है कि अगरचे उन्हें इसराइल के मंसूबों का पहले से इल्म था, ताहम अमेरिकी फ़ौज ने इस ऑपरेशन में कोई किरदार अदा नहीं किया। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने तस्दीक की है कि इसराइल ने ईरान के जोरी अफजोदगी के अहम मकाम नतनज़ को निशाना बनाया है। अब हम ईरान और इसराइल की अस्करी कुव्वत का काबिल जायजा लेते हैं कि ईरान और इसराइल में कौन बेहतर है। इस वक्त इसराइल के पास हाजिर सर्विस फौजी 1,70,000 हैं, जबकि ईरान के पास 6,10,000 हैं। तो इस लिहाज से फौजी नफरी के हिसाब से ईरान इसराइल पर सबकत हासिल करता है। ईरान और इसराइल के दरमियान तकरीबन 2152 किलोमीटर का ज़मीनी फासला है और अक्टूबर 2024 में ईरान ने इसराइल पर मिसाइल हमला करके और वहां तक अपने मिसाइल पहुंचाकर ये साबित कर दिया था कि ईरान अरसा दराज से अपने जिस मिसाइल प्रोग्राम पर काम कर रहा है उसमें काफ़ी तरक्की हुई है। ईरान के मिसाइल प्रोग्राम को मशरिक़ वस्ता में सबसे बड़ा और मतनू समझा जाता है। 2022 में अमेरिकी सेंट्रल कमांडर के जनरल केंथ मैकजी ने कहा था कि ईरान के पास 3,000 से ज़ायद बैलिस्टिक मिसाइल हैं। दूसरी जानिब इस बात की कोई हतमी तस्दीक नहीं कि इसराइल के पास कितने मिसाइल हैं, लेकिन ये बात वाज़ेह है कि मशरिक़ वस्ता में अगर किसी मुल्क के पास जदीद तरीन मिसाइलों का ज़ख़ीरा है तो वो इसराइल है। मिसाइलों का ये ज़ख़ीरा उसने गुज़श्ता 6 दहाइयों में अमेरिका समेत दीगर दोस्त ममालिक के साथ अपने इश्तराक या अपने तौर पर मुल्क ही में तैयार किए हैं। CSIS मिसाइल डिफेंस प्रोजेक्ट की एक रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल कई मुल्कों को मिसाइल बरामद भी करता है। इसराइल के मशहूर मिसाइलों में डेलाइला, जिब्रेल, हारपून, जैको 1, जैको 2, जैको 3, लोरा और पोपेई शामिल हैं। लेकिन इसराइल के दिफा की रीढ़ की हड्डी उसका आयरन डूम सिस्टम है, जो कि किसी भी किस्म के मिसाइल या ड्रोन हमले को बर वक्त रोकने की सलाहियत रखता है। गजा से हमास और लबनान से हिजबुल्लाह के रॉकेटों को
متواتر فضا میں ہی تباہ کر کے وہ آج تک اپنا لوہا منوا رہا ہے۔ اسرائیلی میزائل ڈیفنس انجینئر اوزی روبن نے بی بی سی کو بتایا ہے کہ آئرن ڈوم کی طرح کا دنیا میں کوئی اور دفاعی نظام نہیں، اور یہ بہت کارآمد شارٹ رینج میزائل ڈیفنس سسٹم ہے۔ دوسری طرف یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ایران اسرائیل سے بہت زیادہ بڑا ملک ہے اور اس کی آبادی اسرائیل سے 10 گنا زیادہ ہے، لیکن اس فرق سے یہ اندازہ لگانا قطعی درست نہیں ہوگا کہ ایران فوجی حساب سے اسرائیل سے زیادہ طاقتور ملک ہے۔ اسرائیل ایران سے کہیں زیادہ رقم اپنے دفاعی بجٹ کی مد میں خرچ کرتا ہے اور اس کی سب سے بڑی طاقت بھی یہی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل اپنے دفاعی بجٹ پر کتنا خرچ کرتا ہے اور ایران کتنا خرچ کرتا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق اسرائیل اپنے دفاعی بجٹ پر تقریباً 24 ارب ڈالر خرچ کرتا ہے اور اس حساب سے ایران 10 ارب ڈالر کرتا ہے۔ اگر ایران کا دفاعی بجٹ 10 ارب ڈالر کے قریب ہے تو اس کے مقابلے میں اسرائیل کا بجٹ 24 ارب ڈالر سے ذرا زیادہ ہے، لیکن جہاں ایران کی آبادی اسرائیل سے کہیں زیادہ ہے، اسی طرح اس کے حاضر سروس فوجی بھی اسرائیل کے مقابلے میں تقریباً 6 گنا زیادہ ہیں۔ ایران کے فعال فوجیوں کی تعداد 6,10,000 جبکہ اسرائیل کے ایسے فوجیوں کی تعداد 1,70,000 ہے۔ اسرائیل کے پاس جس چیز کی برتری ہے وہ اس کی ایڈوانس ٹیکنالوجی اور بہترین جدید طیاروں سے لیس فضائیہ ہے۔ اس کے پاس 241 لڑاکا طیارے اور 48 تیزی سے حملہ کرنے والے ہیلی کاپٹر ہیں، جبکہ ایران کے پاس جنگی طیاروں کی تعداد 186 ہے اور اس کے بیڑے میں صرف 13 جنگی ہیلی کاپٹر ہیں۔ دونوں ممالک نے ابھی تک اپنی بحری افواج کی زیادہ صلاحیتوں کا مظاہرہ تو نہیں کیا، لیکن اگرچہ وہ جدید بنیادوں پر نہیں بھی ہو، پھر بھی ایران کی بحری فوج کے پاس 101 جہاز جبکہ اسرائیل کے پاس محض 67 جہاز ہیں۔ ایران نے عراق کے ساتھ جنگ کے بعد سے اپنے میزائل سسٹم اور ڈرونز پر زیادہ کام کیا اور شارٹ اور لانگ رینج اور ڈرونز بنائے جو مبینہ طور پر اس نے مشرق وسطیٰ میں اپنے حریفوں کو بھی مہیا کیے ہیں۔ حوثی باغیوں کی طرف سے سعودی عرب پر داغے میزائلوں کے تجربے سے یہ بھی معلوم ہوا تھا کہ وہ ایرانی ساخت کے تھے۔ ایران کے میزائلوں میں شہاب 1 میزائل ہے جس کی رینج 300 کلومیٹر ہے، جبکہ اسی کا دوسرا ورژن شہاب 2 500 کلومیٹر تک مار کر سکتا ہے۔ شہاب سیریز کا تیسرا میزائل شہاب 3 2000 کلومیٹر تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ ایرانی میزائلوں میں 700 کلومیٹر تک مار کرنے والا ذوالفقار، 750 کلومیٹر مار کرنے والا قائم 1 بھی شامل ہے۔ ایران کے میزائلوں میں ایک اہم اضافہ فتح 110 ہائپر سونک میزائل ہے جو 300 سے 500 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اگرچہ ایران کی فوجی طاقت بھی ہے، لیکن دوسرے کے ملک میں جا کر گوریلا آپریشن کرنے کا زیادہ تجربہ اسرائیل کا ہے اور وہ ہمیشہ ہی اس میں کامیاب ہوا ہے۔ لیکن جب بات ہوتی ہے دونوں ممالک کے درمیان ممکنہ جنگ کی تو ایران کے رقبے اور فوج میں زیادہ تعداد کو دیکھتے ہوئے یہ صاف نظر آتا ہے کہ اسرائیل ایسا نہیں کرے گا۔ اس کی برتری فضائی طاقت، میزائل اور ڈرونز ہیں، اور اگر اس نے رد عمل ظاہر کیا تو ممکنہ طور پر انہی کے ذریعے ہی کرے گا۔ ویسے ماضی میں ایران کے ہائی پروفائل فوجی اور سویلین شخصیات بھی اس طرح کے حملوں میں ہلاک کی گئی ہیں، اگرچہ اسرائیل نے اکثر اوقات اس کا باقاعدہ اعتراف نہیں کیا، لیکن اس سے انکار بھی نہیں کر سکتا۔ اس جنگ کا ایک اور پہلو سائبر اٹیک بھی ہو سکتا ہے، اور اس جگہ اسرائیل کافی کمزور لگتا ہے۔ وجہ صاف ہے کہ ایران کا دفاعی نظام اسرائیل کے دفاعی نظام جتنا ایڈوانس نہیں ہے، اس لیے اسرائیل کے نظام پر سائبر حملہ زیادہ آسان ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کہ دونوں ممالک کے درمیان حالیہ کشیدگی کون سی شکل اختیار کرتی ہے۔ اگر آپ اس طرح کی مزید ہسٹوریکل اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل
हिस्टोमेट्री को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की मज़ीद हिस्टोरिकल और इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। आज के लिए हमें इजाज़त दीजिए, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।